वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 31 जुलाई साल 2026 बरोज़ जुमातुल मुबारक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज मजहबी और रूहानी सरगर्मियों में आपकी हालिया दिलचस्पी आपकी शख्सियत में मस्बत तब्दीलियाँ लाई है। हर काम के लिए आसान तरीक़ाकार को आसान बना देगा। किसी मखसूस कोर्स में दाखिला के ख्वाहिशमंद तलबा आज ही दरख्वास्त दे सकते हैं। जायदाद या गाड़ियाँ ख़रीदते या बेचते वक्त मसाइल पैदा हो सकते हैं। किसी भी मसले को बहस की बजाय अफ़ाम व तफ़हीम से हल करने की कोशिश करें। अहम अशिया को महफूज रखें क्योंकि इनके गुम या चोरी होने का ख़तरा मौजूद है। आज तवील अरसे से रुके हुए कारोबारी मंसूबे आगे बढ़ेंगे। आज आपके वालिद या इन जैसे किसी से मशवरा और ताउन अहम कामयाबी का बाइस बन सकता है। अगर शराकत दारी के हवाले से बातचीत जारी है तो फ़ैसला फ़ायदेमंद साबित होगा। मियाँ बीवी के दरमियान अच्छा तालमेल बरकरार रहेगा। घर वालों के साथ मोहब्बत बरकरार रहेगी। आज आपको बलगम और खांसी की परेशानी हो सकती है। गफलत से बचें और मुनासिब डॉक्टरी इलाज तलाश करें। आज का खुशकिस्मत रंग बादामी जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपनी मोहब्बत को ज़ाहिर करने के लिए छोटे छोटे कामों पर तवज्जो मरकूज़ करें जो न सिर्फ आपके साथी को खुश करें बल्कि आपके ताल्लुकात को भी मजबूत करें। आज का दिन आपके रिश्ते की एक नई बुनियाद बनाने का है। बाहमी अफ़ाम व तफ़हीम और तामुन रुकावटों को दूर करेगा और मोहब्बत को नई गहराई मिलेगी। याद रखें कि इस्तेहकाम आपके ताल्लुकात की बुनियाद है। टॉरस बुर्ज सौर। अगर आपने ज़ाती काम के लिए कोई मंसूबा बनाया है तो इसे आज ही शुरू करना फ़ायदेमंद साबित होगा। तलबा और नौजवान अपने तालीमी या कैरियर से मुतल्लिक मसाइल को हल करेंगे। इससे वो अपने काम पर तवज्जो मरकूज़ कर सकेंगे। समझदारी से काम लेना ज़रूरी है। ज़रूरत से ज़्यादा सोचने से मौक़े ज़ाया हो सकते हैं, इसलिए वक्त पर अहम फ़ैसले करें। माजी के मनफी ख़यालात को हाल पर हावी ना होने दें, इससे हौसले कमज़ोर होंगे और ताल्लुकात मुतासिर होंगे। आज कोई नया कारोबारी मंसूबा शुरू करने का मंसूबा बनाया जाएगा। स्टॉक मार्केट से वाबस्ता अफराद के लिए वक्त अच्छा है, लेकिन आज कर्ज लेने से गुरेज करें। आज आपके काम में तब्दीली का इम्कान है। इस दवाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरेगी। रूहानी ताल्लुकात में गलत फहमियाँ पैदा हो सकती हैं जिससे आपका ज़हनी सुकून भी मुतासिर होगा। आज आप अपनी सेहत के बारे में लापरवाह ना हो। मौसम की तब्दीलियों से एलर्जी, खांसी और नज़ला हो सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अमली और मुआवन अमाल के ज़रिए अपने साथी के लिए अपनी मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं। यह आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के तवील मुद्दती अहदाफ़ पर तबादला ख़याल और मनसूबा बंदी करने का वक्त है। अपने शरीक हयात के साथ मिलकर तवील मुद्दती अहदाफ़ तय करें। यह आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी को मज़ीद मजबूत करेंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। आज हालात दोपहर के बाद आपके हक़ में होंगे, इसलिए दिन के अवाइल में अपने कामों की मनसूबाबंदी करें। आज आपको कुछ मुफीद मालूमात मिल सकती हैं। आपकी कोशिशों से घर में कोई भी गलतफहमी दूर हो जाएगी। बर वक्त एक अच्छे मौके से फ़ायदा उठाएं। बातचीत करते वक्त सही अल्फाज का इस्तेमाल करें, वरना ज़रा सी लापरवाही भी नुकसान का बाइस बन सकती है। अपनी अना और गुस्से को सही कामों में शामिल करें। अभी के लिए मौजूदा कामों पर तवज्जो मरकूज़ करें। ज़्यादा पुरजोश काम से गुरेज करें। सब्र और सरगर्मी को बरकरार रखने से कामों को वक्त पर मुकम्मल किया जाएगा। ज़ेर इल्तवा अदायगियाँ मसूल हो सकती हैं। मुलाजमत करने वालों को इजाफी ज़िम्मेदारियाँ निभाना पड़ सकती हैं। ख़ानदानी माहौल खुशगवार रहेगा। पुराने दोस्त से मुलाकात यादें ताज़ा कर देगी। आज मौसमी एलर्जी परेशानी का सबब बन सकती है। पुरहजूम और आलूदा जगहों पर जाने से गुरेज करें। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख जबकि लकी नंबर 2 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी के साथ बातचीत करते वक्त ईमानदार और अमली बने। ये इन ख़यालात और एहसासात पर बात करने का वक्त है जो अक्सर आपके जहन में आते हैं लेकिन आप इश्तराक के काबिल नहीं होते हैं। आज आपका तजस्सुस आपको अपने ताल्लुकात के नए पहलू को तलाश करने की तरगीब देगा। अपने ताल्लुकात में नए तजर्बात को शामिल करें और समझें कि आप एक दूसरे के साथ किस तरह बेहतर तरीके से रह सकते हैं। एक दूसरे की दिलचस्पियों और ख्वाबों के बारे में जानने के लिए वक्त निकालने का बेहतरीन वक्त है।
कैंसर, बुर्ज सरतान। आज आप अपनी सलाहियतों पर भरोसा करें और मदद के लिए दूसरों पर इन्हिसार करने की बजाय अपने कामों को खुद मुकम्मल करने की कोशिश करें। इससे बेहतर नतीजे बरामद होंगे। मस्बत सोच और मुनज़्ज़म रूटीन आपकी शख्सियत को निखारेगी। दोस्तों से इख्तलाफ मुमकिन है। मनफी हालात में सब्र का दामन हाथ से ना छोड़ें और अपने हौसले को मजबूत रखें। तलबा को अपनी पढ़ाई पर तवज्जो मरकूज़ रखना चाहिए। थोड़ी सी लापरवाही इम्तिहान के नतीजे को मुतासिर कर सकती है। आज आप काम पर अपनी मेहनत के मुताबिक नतीजे देखेंगे। आपके फ़ैसले दुरुस्त साबित होंगे। दफ्तरी फ़ाइलों और कागज़ी कार्रवाई को वक्त पर मुकम्मल करें, वरना आपको जुर्माने का सामना करना पड़ सकता है। बैंकिंग सेक्टर से वाबस्ता अफराद को अपने क्लाइंट्स के साथ अच्छे ताल्लुकात रखना चाहिए। इज़्दिवाजी ज़िंदगी खुशगवार और मुनज़्ज़म रहेगी। घर और काम के दरमियान अच्छा तवाज़ुन रहेगा। आज आपकी सेहत ठीक रहेगी, लेकिन गफलत से गुरेज़ करें। अपने रोज़मर्रा के मामूलात को मौसम के मुताबिक ढालें। आज का खुशकिस्मत रंग मैरून, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि कैंसेरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको जज्बाती तौर पर अपने साथी की हमायत करने का मौका मिलेगा, लिहाजा इसका भरपूर फ़ायदा उठाएं। जब आप दोनों अमली तरीक़ों से एक दूसरे के साथ होंगे तो ये आपके ताल्लुकात को गहरा करेंगे। कुछ पुरसकून वक्त गुजारने के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है। एक साथ खाना पकाने या गेम खेलने जैसे छोटे ख़यालात आपके ताल्लुकात को मजबूत करेंगे। लियो, बुर्ज असद। जब ज़्यादातर काम वक्त पर और मुनज़्ज़म तरीके से मुकम्मल होंगे तो आप खुश होंगे। ख़ानदान के किसी फ़र्द की शादी का मंसूबा बनाया जा सकता है। नौजवान किसी बाअसर शख्स से मदद मिलने पर खुश होंगे। आज आपको ज़ाती कामों को मुकम्मल करने के लिए भी वक्त मिलेगा। कुछ करीबी लोग हसद की वजह से आपके बारे में मनफी जज्बात पैदा कर सकते हैं। दूसरे लोगों के मामलात में मुदाखलत करने से गुरेज़ करें, वरना आपको गैर ज़रूरी परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। खुद एतमादी को बरकरार रखें। अगर कोई मसला दरपेश हो तो ख़ानदान के तजर्बाकार अफराद से मशवरा लें। आज कारोबार मुस्तहकम रहेगा, ताहम कामयाबी के लिए मज़ीद मेहनत दरकार होगी। काम की जगह के हालात साजगार होंगे। आज आपको ज़ेर अल्तवा अदायगी मौसूल हो सकती हैं। सरकारी मुलाजमत वाले दफ्तर में अपना असर व रसूख बरकरार रखेंगे। मियाँ बीवी के दरमियान खुशगवार ताल्लुक़ कायम रहेगा। ससुराल वालों से ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं। आज आपको अपने साथी के साथ बाहर जाने का मौका भी मिल सकता है। मौजूदा माहौल से ख़ुद को बचाएँ। ख़तरनाक सरगर्मियों से गुरेज़ करें। आज का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि लियोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने ख़यालात को एतमाद के साथ शेयर करेंगे। वजाहत और ईमानदारी के साथ अपने जज्बात का इजहार करें। आज आपको अपने साथी की तरफ से मस्बत जवाब मिलने का इम्कान है, जिससे आपके ताल्लुकात में अफ़ाम व तफ़हीम और हम आहंगी बढ़ेगी। इस वक्त का भरपूर फ़ायदा उठाएँ और अपने प्यार के रिश्ते को मज़ीद खूबसूरत बनाएँ। विर्गो, बुर्ज सुमला। आज आप कुछ लोगों से मिलेंगे जो मुस्तकबिल में अहम साबित होंगे। अपनी ख़ानदानी ज़िम्मेदारियों को अपने ख़ानदान के अफराद में तकसीम करें और अपने लिए वक्त निकाल लें। इससे आपकी शख्सियत में निखार आएगा। किसी मजहबी तकरीब में गलतफहमी झगड़े का बाइस बन सकती है, इसलिए अपने रवैये में तहम्मुल रखें। अपने आप को ज़्यादा सोचना आपकी ज़ाती और ख़ानदानी ज़िंदगी पर मनफी असर डाल सकता है। आज आपको अपने कारोबार पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। रुके हुए काम कारोबार में सुस्त रवि का सबब बन सकते हैं। सुस्ती को खुद पर हावी ना होने दें। दफ्तर और कारोबार दोनों में टीम वर्क अच्छी कामयाबी लाएगा। इज़्दिवाजी ताल्लुकात में मिठास और प्यार रहेगा। आज तेज़ाबियत से मुतल्लिक मसाइल में मुब्तला अफराद को मौसम से ख़ुद को बचाना चाहिए। आज आप अपनी खुराक में ठंडे खाने शामिल कर सकते हैं। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि विरगोज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आप अपने साथी को ठोस और मुनज़्ज़म तरीके से अपनी मोहब्बत ज़ाहिर करने की कोशिश करेंगे। मोहब्बत के इस सफ़र में छोटी छोटी बातों पर तवज्जो देना बहुत ज़रूरी होगा। ये छोटे लेकिन अहम पहलू आपके ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बना सकते हैं। आज ही सेहत और मोहब्बत का बेहतरीन इम्तज़ाज बनाएं। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान।
آج منصوبہ بند کاموں کی بروقت تکمیل سے جوش ملے گا، دوستوں اور رشتہ داروں سے جذباتی روابط بڑھیں گے، ضرورت پڑنے پر آپ ان کی مدد کریں گے اور اس سے آپ کو خوشی ملے گی۔ آج آپ کو کسی با اثر شخص سے ملنے کا موقع بھی مل سکتا ہے۔ اپنی صلاحیتوں پر اعتماد رکھیں، دوسروں پر اندھا اعتماد کرنا مسائل کو بڑھا سکتا ہے۔ نوجوان کسی بھی مسئلے کی وجہ سے منفی خیالات کو خود پر حاوی نہ ہونے دیں، مالی لین دین میں لاپرواہی سے گریز کریں۔ آج کاروباری منصوبوں پر کام شروع کرنے کے لیے وقت سازگار ہے، آپ کو کسی اہلکار سے مطلوبہ مدد ملے گی۔ امپورٹ ایکسپورٹ کا کام خاص طور پر کامیاب رہے گا۔ اگر کسی موکل یا گاہک کے ساتھ جھگڑا ہو جائے تو پرسکون رہیں۔ کام پر اپنے کام کو احتیاط سے مکمل کریں۔ گھر والوں کے درمیان اچھا تال میل اور پیار رہے گا، رشتے بھی قریبی رہیں گے۔ آج گاڑی احتیاط سے چلائیں، خراب موسمی حالات سے بچنے کے لیے اپنی خوراک پر خصوصی توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سبز جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراس کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اپنے ساتھی کے ساتھ وقت گزارنا اور ایک دوسرے کا خیال رکھنا آپ کے رشتے کو مضبوط بنانے میں مدد دے گا۔ یہ اپنے جذبات کا اظہار کرنے اور اپنے رشتے کو ایک نئی سمت دینے کا دن ہے۔ آج آپ کے ہر قدم میں سچائی اور لگن آپ کی محبت کو گہرا کرے گی۔ اسکارپیو، برج عقرب، آج جذباتی الزامات کی بجائے سمجھداری سے فیصلے کریں اور عملی بنیں، یہ آپ کی تمام کوششوں میں کامیابی کا باعث بنے گا۔ طلباء اپنی توجہ غیر ضروری امور سے ہٹا کر اپنی پڑھائی پر مرکوز رکھیں گے۔ رشتہ داروں سے پرانے اختلافات بھی دور ہو سکتے ہیں، لاپرواہی نقصان کا باعث بن سکتی ہے۔ دستاویزات پر دستخط کرتے وقت یا کاغذی کارروائی کرتے وقت محتاط رہیں۔ مالی سرگرمیاں فی الحال سست رہیں گی۔ کچھ معاملات میں عزت نفس آپ کی ترقی میں رکاوٹ بن سکتی ہے۔ اپنے رویے میں لچک پیدا کریں۔ کاروباری طریقوں کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ کسی اعلیٰ عہدیدار یا سیاسی شخصیت سے ملاقات آپ کو اپنے کاموں کو زیادہ آسان سے مکمل کرنے میں مدد دے سکتی ہے۔ کوئی گاہک آپ کی سرکاری ملازمت میں پریشانی کا باعث بن سکتا ہے، لہٰذا محتاط رہیں۔ خاندانی ماحول خوشگوار رہے گا۔ رومانوی تعلقات میں غلط فہمیاں ممکن ہیں جو آپ کے کیریئر کو متاثر کر سکتی ہیں۔ کھانے کی ناقص عادات اور انتشار کا معمول آپ کی ہڈیوں اور جوڑوں میں درد کا باعث بن سکتا ہے۔ اپنے آپ کو موجودہ موسم سے بچائیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 2 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کی محبت کی زندگی کے لیے بہت مثبت اور اچھی خبر لے کے آیا ہے۔ اس سے آپ کے تعلقات میں کشادگی اور بات چیت بڑھے گی۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو یہ کسی بھی زیر التوا مسائل کو حل کرنے کا صحیح وقت ہے۔ واضح اور ایماندارانہ گفتگو کرنے سے آپ کے تعلقات میں خوشی آئے گی۔ سیجیٹیریس، برج قوس، آج آپ کی کوششیں اس بات کو یقینی بنائیں گی کہ زیادہ تر کام منصوبہ بندی کے مطابق مکمل ہوں۔ خاندانی تعاون اور سازگار وقت آپ کے اعتماد کو بڑھا دے گا۔ مذہبی اور روحانی سرگرمیوں میں وقت گزارنے سے ذہنی سکون حاصل ہوگا۔ لاپرواہی مالی مسائل کا باعث بن سکتی ہے۔ کاغذی کارروائی کرتے وقت محتاط رہیں۔ بیرونی سرگرمیوں میں مشغول ہونا وقت اور پیسے کا ضیاع ہو سکتا ہے۔ خواتین کو اپنے کاروبار پر خصوصی توجہ دینا چاہیے، یہ ان کے لیے فائدہ مند وقت ہے۔ تفریح اور کاسمیٹکس سے متعلق کاروبار خوشحال ہوں گے۔ آپ کو کوئی اہم نوکری مل سکتی ہے۔ گھر والوں کے لیے اپنے مصروف شیڈول سے وقت نکالنا سب کے لیے خوشی کا باعث بنے گا۔ گھر کا ماحول بھی خوشگوار رہے گا۔ موسم کے مطابق روزمرہ کے معمولات کو برقرار رکھیں۔ کھانسی، زکام اور گلے کے مسائل کو نظر انداز نہ کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ جامنی جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو گہرائی اور شدت پیش کرتا ہے، تاہم نئے رشتے میں داخل ہونے سے پہلے احتیاط سے سوچیں، اپنے دل کی بات سنیں اور عجلت میں فیصلے کرنے سے گریز کریں۔ آج آپ کی محبت کی زندگی کے لیے ایک خاص دن ہے، اس لیے اسے سمجھداری سے سنبھال لیں۔ کیپریکارن، برج جتی،
آج کوئی بھی کام شروع کرنے سے پہلے اس کے بارے میں مکمل معلومات اکٹھی کر لیں، اس سے بہتر نتائج برآمد ہوں گے، آمدنی کے نئے ذرائع کھلیں گے، گھر میں بزرگوں کی محبت اور آشیرواد سے امن کا ماحول برقرار رہے گا، زیر التوا کام مکمل ہو سکتے ہیں۔ ایک دوست آپ کے خلاف غلط فہمیاں پیدا کر سکتا ہے، دوسروں پر بھروسہ کرنے کی بجائے اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کریں، مالی لین دین سے گریز کریں، نوجوانوں کو کسی خاص کام کے نتائج کا انتظار کرنا پڑ سکتا ہے، دوست کی مدد سے رکا ہوا کاروباری منصوبہ آگے بڑھے گا، اندرونی انتظامات اور کام کرنے کے طریقوں میں تبدیلی کے مثبت نتائج برآمد ہوں گے، بیرونی ممالک کے کاروبار کو نقصان ہو سکتا ہے، احتیاط کے ساتھ کسی بھی سودے پر گفت و شنید کریں، ازدواجی زندگی خوشگوار گزرے گی، بزرگوں کا تعاون اور آشیرواد گھر میں مثبت ماحول پیدا کرے گا، اپنے ساتھی کے جذبات کو نظر انداز نہ کریں، ایک دائمی صحت کے مسئلے کا دوبارہ ہونا تھکاوٹ اور کمزوری کا سبب بن سکتا ہے، اپنا خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ کچھ اور نئی دلچسپ سرگرمیوں کی منصوبہ بندی کریں، یہ آپ کے تعلقات کو تقویت دینے کا وقت ہے۔ آج آپ دونوں کو ایک ساتھ کچھ نیا کرنے کی کوشش کرنے کا موقع ملے گا جس سے آپ کا رشتہ مضبوط ہوگا، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج کسی نئے سے ملنا ممکن ہے جو زندگی اور جوش و خروش سے بھرپور ہوگا۔ ایکویریس، برج دل، آج جذباتی ہونے کی بجائے سمجھداری سے کام کریں، تھوڑی سی احتیاط سے تمام کام منظم طریقے سے مکمل ہوں گے، اپنے بچوں کے مستقبل کے لیے منصوبے بنائے جائیں گے، ہمت اور عزم کے ساتھ مشکل کام بھی آسانی سے پورا ہو جائیں گے، خاندانی انتظامات کے حوالے سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں، سکون سے مسئلہ حل کریں، اپنے سسرال والوں کے ساتھ اپنے تعلقات کو خراب نہ ہونے دیں، غصے اور جذبے کی بجائے بات چیت سے مسائل حل کریں، آج تمام کاروباری سرگرمیوں کی نگرانی کریں، عملے یا ملازمین پر بھروسہ کرنا نقصان دہ ہو سکتا ہے، غیر قانونی سرگرمیوں سے دور رہیں، تحقیقات یا جرمانے جیسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں، ازدواجی زندگی خوشگوار رہے گی، مخالف جنس کے کسی سے ملنا خوشگوار یادیں واپس لائے گا، کھانے کی غلط عادات گیس، بدہضمی اور پیٹ میں درد کا باعث بن سکتی ہیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 1 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن آپ کے تعلقات پر گہرا اثر ڈالے گا، آج آپ کے تعلقات کے بارے میں سنجیدہ خیالات ہو سکتے ہیں، اہم بات چیت کرنے کے لیے وقت اچھا ہے، خاص طور پر اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے بارے میں، آپ اپنے ساتھی کے ساتھ ایک نیا شوق اٹھا کر اپنے تعلقات کو گہرا کر سکتے ہیں، چاہے یہ فن ہو، موسیقی ہو یا کھیل، یہ سب آپ کی محبت کو بڑھا سکتے ہیں۔ پائسیز، برج حوت، آج آپ اپنی خواہش کے مطابق کسی کام پر جانے سے ذہنی سکون حاصل ہوگا، اگر آپ نے کسی سے کوئی وعدہ کیا ہے تو اسے پورا کرنے کی کوشش کریں، اگر آپ نیا مکان یا جائیداد خریدنے کا ارادہ کر رہے ہیں تو فیصلہ درست ثابت ہو سکتا ہے، جب کوئی مسئلہ درپیش ہو تو گھبرانے کی بجائے سکون سے اس کا حل تلاش کریں، آج آپ کو مناسب رہنمائی ملے گی، اپنے آپ کو کام میں پوری طرح مصروف نہ کریں کیونکہ یہ آپ کی صحت پر منفی اثر ڈال سکتا ہے، کاروبار کے لیے وقت اچھا ہے لیکن آپ کو مقابلے کا سامنا کرنا پڑے گا، امپورٹ ایکسپورٹ اور آؤٹ ڈور سرگرمیاں مزید کامیابیاں دلائیں گی، مالی لین دین میں احتیاط کی ضرورت ہے، آج ازدواجی تعلقات خوشگوار اور قریبی رہیں گے، رشتے بھی مضبوط تر ہوں گے، کھانے کی غفلت کرنے سے گیس اور پیٹ خراب ہو سکتا ہے، صاف پانی پئیں اور اپنی خوراک پر خاص توجہ دیں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج نئے رشتے بنانے کے لیے ایک بہترین دن ہے، اس لیے اپنے دل کی بات کریں اور نئے تجربات سے لطف اندوز ہوں، محبت میں ایک نئی توانائی ابھرے گی جو آپ کو ایک نئی سمت لے جائے گی، اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جس کا روحانی یا فنکارانہ جھکاؤ ہو۔